बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आई एम अमानुल्लाह अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पोएट्री ऑफ अमानुल्लाह अहमद। तो दोस्तों, आप मेरे पीछे माहौल देख रहे हैं, बहुत खूबसूरत माहौल है। इधर गंदम ही गंदम है और ये देखें सब्ज़ा ही सब्ज़ा, बहुत खूबसूरत माहौल जी माशाल्लाह। ये हमारा गांव है और देखें जी माशाल्लाह, इधर तरोताज़ा हवा होती है और इतना शोर शराबा भी नहीं होता और गाड़ियों के धुएं वगैरह भी नहीं होते। तो बहुत जो है साफ़ सुथरा ऑक्सीजन जो है हमें मिलती है फेफड़ों में ले जाने के लिए, और ये बहुत सेहतमंद हवा होती है इधर की देहातों की। ये देखें माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत माहौल जी माशाल्लाह माशाल्लाह। और हम जो पेंडू लोग हैं, हम देहातों में जो है बहुत खुश होते हैं, बहुत खुश रहते हैं और अपने देहात को जो है हम अपनी जन्नत समझते हैं। और इसके अलावा जैसा कि आपको पता है कि हम अपनी हर वीडियो में जो है कोई ना कोई अच्छा पैगाम देते हैं। तो आज का जो पैगाम है वो अपनी शायरी से मैं जो है स्टार्ट करूँगा। पंजाबी ज़बान में दोड़ा है मेरा लिखा हुआ, क्योंकि आप जानते हैं कि मैं एक शायर हूँ। तो ये बहुत खूबसूरत जो है एक दोड़ा है जनाब, तवज्जो से सुनिएगा कि जे गुड्डी चढ़ आसमानी जाए, जे गुड्डी चढ़ आसमानी जाए, फे कच्चियाँ डोरां की करना। जे गुड्डी चढ़ आसमानी जाए, फे कच्चियाँ डोरां की करना। उच्चे थां ना हथ पुजे, बेजोर जोरां की करना। कर अदब अपना आप अहमद, कर अदब अपना आप अहमद, होवे जलवत या फे खलवत। जेड़ा अदब अपना ना आप करे, ओदा अदब होरां की करना। जेड़ा अदब अपना ना आप करे, ओदा अदब होरां की करना। तो दोस्तों, बात ये है कि आप इस दोड़े की तशरीह खुद ही कर लीजिएगा, लेकिन चंद अच्छी बातें आपकी गोश गुजार करता हूँ, तवज्जो करिएगा। पहले तो आप ये सोच रहे होंगे कि ये जलवत और खलवत क्या है इस दोड़े में। जलवत का मतलब होता है मजमा, जैसा कि आप किसी मजमे में बैठते हैं, दोस्तों की महफिल वगैरह में बैठते हैं। और खलवत का मतलब है जी तन्हाई, ठीक है। खलवत का मतलब तन्हाई होता है। तो जब आप अकेले बैठे हों उस वक्त कोशिश किया करें कि कोई ऐसा ख्याल लेकर आएँ अपने जहन में कि वो जो ख्याल है वो आपको बुलंदियों तक ले जाए, ना कि पस्त कर दे। जब आप तन्हा बैठे होते हैं उस वक्त ऐसी सोच सोचा करें, ऐसी सोच सोचा करें जो कि आपको अपने मुआशरे में बेहतरी फराहम करे, आप पहले से ज़्यादा बेहतर हो जाएं, ठीक है। आप जो है वो कोई भी सोच हो सकती है, वो आप अपने मुताबिक सोचें। आप क्या कर सकते हैं, आप नया क्या कर सकते हैं, आप क्या अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। आप में क्या तब्दीलियां होनी चाहिए, ये चीज़ आप अपने अंदर लेकर आएँ, ठीक है। और ज़रूर इस पे काम करना शुरू कर दें, ये आपके लिए बहुत अच्छा होगा। देखें, फ़र्ज़ करें आप अभी जी कंवारे हैं, ठीक है। अब मैं यूँ ही कह लूँ, अपने लिए कह लूँ कि अभी मैं कंवारा हूँ, लेकिन अभी लगड़ बगड़ सा हूँ, मुझ में कोई बेहतरी नहीं है, मुझ में कोई अच्छाई नहीं है। कल को मेरी शादी होती है, मेरे बच्चे होते हैं, वो क्या कहेंगे, वो बड़े जब होंगे वो क्या कहेंगे कि हमारे वालिद साहब का किरदार कैसा रहा, माजी कैसा रहा। इलाके के लोग उनको बताएंगे कि आपका बाप ऐसा था, आपका बाप यूं किया करता था, आपके बाप के तसव्वुरात ऐसे थे, आपके बाप के ख्यालात ऐसे थे। तो बताइए, मैं शर्मिंदा हूँगा ना, शर्म आएगी ना कि यार मैं बेहतर होता कि मैं पहले ही अपने अंदर कोई अच्छाइयाँ पैदा कर लेता। तो बस ये मेरा पैगाम है कि आप जैसे भी हैं, ठीक है, जो भी कर रहे हैं, जिस जगह पर भी रहते हैं, ठीक है, एज के जिस भी हिस्से में हैं, आप अपने अंदर कोई ना कोई ऐसी खूबी ज़रूर पैदा करें जो आपको इज़्ज़त दे, जो आप अपने मुस्तकबिल में लोगों से सुने तो आप खुशी महसूस करें, आप इज़्ज़त महसूस करें, इज़्ज़त अफजाई हो आपकी, ठीक है। तो ये ना हो कि आप अपने माजी के बारे में सुनकर शर्मशार हो जाएं, शर्म से पानी पानी हो जाएं।
تو کوشش کریں کہ اپنا حال بہتر کر لیں، یعنی فی الحال جو آپ کا موجودہ زمانہ ہے وہ جیسے ہی آپ بہتر کریں گے، آنے والا جو دور ہے آپ کا مستقبل وہ بھی درست ہو جائے گا۔ اور بڑی کمال کی بات ہے، جو بندہ اپنا حال درست کر لیتا ہے نا، اپنا فی الحال اپنا درست کر لیتا ہے، اس کا مستقبل بھی اچھا ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس کا کردار بن چکا ہوتا ہے اچھے کام کا، اور اچھے کام کی عادت بھی بن چکی ہوتی ہے، اسے عادت پڑ چکی ہوتی ہے، تو اسے جو ہے اس کا جو مستقبل ہے وہ تو اچھا ہوتا ہی ہے، مگر جو ماضی بن جاتا ہے، جو اس کا پہلے حال تھا وہ جب ماضی ہو گیا تو وہ بھی بہت اچھا ہوتا ہے اور یاد کرنے کے قابل ہوتا ہے، لوگ یاد کر کے خوش ہوتے ہیں، اور بندہ جب خود بھی یاد کرتا ہے تو وہ اچھی یادیں، وہ اچھے کاموں کی یادیں، اچھے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، وہ یادیں جب بندے کو آتی ہیں تو بندہ بہت خوش ہوتا ہے، اور اس خوشی کی جو ہے میں کہتا ہوں کہ شاید کوئی قیمت نہیں ہوگی دنیا میں جب وہ خوشی حاصل ہوتی ہے، کیونکہ میری ایج جو ہے 23 سال ہے، تو میں جب اپنا ماضی سوچتا ہوں تو الحمدللہ مجھے خوشی ہوتی ہے، کیونکہ اللہ کے فضل سے میرا کردار اچھا رہا، اور مجھے دوست اچھے ملے، ٹھیک ہے، والدین کی مجھے نصیحت ملی، میں نے عمل کیا، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ میں نے اپنا کردار درست رکھا، اور دوستوں سے جب سنتے ہیں اپنے ماضی کی باتیں تو خوشی ہوتی ہے، جب دوست لوگوں میں بیٹھ کر باتیں کرتے ہیں ہمارے ماضی کے بارے میں تو خوشی ہوتی ہے، تو بہتر یہ ہے کہ ہم اپنا حال جو ہے مزید بہتر بنائیں، زیادہ امپرومنٹ لے کر آئیں، زیادہ امپرومنٹ جنریٹ کریں۔ تو یہ میرا پیغام تھا آج کا جی، ملیں گے کسی نیو ویڈیو کے ساتھ، کوئی نیا نظریہ لے کر آئیں گے، ایک نئی سوچ لے کر آئیں گے، ٹھیک ہے، لیکن آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ میں شاعری کے علاوہ، اپنی پوئٹری کے علاوہ آپ کو جو ہے لیکچر بھی دیتا ہوں، مختلف موضوعات پر گفتگو ہوا کرتی ہے، حالات حاضرہ پر تبصرے بھی ہوتے ہیں، اگر کوئی معاملات زیادہ ماضی میں خراب ہو چکے ہوں اور اس کا جو رزلٹ حال میں نکلتا ہے اور دنیا میں اس پر باتیں ہو رہی ہوتی ہیں، یا کوئی نیو ایسا پروپیگنڈا چل رہا ہو جس پہ پوری دنیا میں باتیں ہو رہی ہوں، تو اس پر ہم بھی تبصرہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور میرے ہر لیکچر میں، میری ہر ویڈیو میں بہت سارے علمی پوائنٹ جو ہیں وہ آپ کو ملیں گے، تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، ٹھیک ہے، اور ساتھ جو آپ کو گھنٹی کا نشان نظر آ رہا ہے اس پر آپ نے ضرور کلک کرنا ہے، اس سے یہ ہوگا کہ میں جب ایک ویڈیو اپلوڈ کروں گا نا کوئی بھی، تو اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل جائے گا، تو اس طرح آپ جو ہے ہم سے جڑے رہیں گے، ہم آپ سے جڑے رہیں گے۔ یہ یوٹیوب کا بہت ہی ایک جو ہے میں کہتا ہوں کہ کمال کا رشتہ ہے، لوگ جڑے رہتے ہیں، جہاں پر بھی ہوں لوگ ساتھ رہتے ہیں، ہم آپ لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں، آپ کی محبتیں ملتی ہیں۔ کمنٹ باکس میں اپنی نئی رائے کا اظہار کیا کریں، کوئی نئے خیالات ہم کو بتایا کریں، ہم آپ کے اس خیال کو جو ہے ہائی لائٹ کریں گے، اس پر ویڈیو بنائیں گے، اور آپ کی پکچر، آپ کا نام اور وہ آپ کا کمنٹ جو آپ نے کیا ہوگا وہ بھی ہم شو کریں گے۔ تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، انکریج ہوتی ہے، حوصلہ افزائی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ بھی ہم اور بھی زیادہ اچھی ویڈیو بنائیں، زیادہ محنت کر کے ویڈیو بنائیں۔ تو بہت شکریہ جی، یہ فری آف کاسٹ ہے، اس کے کوئی پیسے نہیں ہوتے، لائک ضرور کر دیا کریں۔ بہت شکریہ، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔